बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले JF-17 थंडर ने एक मरतबा फिर से तारीख रकम कर दी है और एक नया आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया है। आलमी रिकॉर्ड जो कायम किया है वो आपको बताएंगे, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान की जो डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई है, 6 ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसने तारीख को तब्दील करने की थाम ली है। उन तमाम तर वाक़यात ने ऐसे कुछ इवेंट्स हुए हैं जिसने इसराइल को और भारत को नाज़रीन परेशानी के आलम में मुब्तला कर दिया और सोचने पर मजबूर कर दिया है कि अब हम इसको टैकल कैसे करेंगे। नाज़रीन, वो 6 कौन से वाक़यात हुए हैं? सबसे पहले तो मोहम्मद बिन सलमान ने डोनाल्ड ट्रंप को खुश किया है। पहला एक्शन उन्होंने जो लिया, लेकिन उसके बाद 5 जो उन्होंने स्टेप्स लिए हैं, उसने नेतन्याहू के लिए और मोदी के लिए एक नई मुसीबत खड़ी कर दी है। पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। क्या खुशखबरी है वो तो आपको बताएंगे, लेकिन साथ ही साथ भारत के लिए जो बुरी खबर एक और है वो ये है कि उड़ी सेक्टर पर बड़े पैमाने पर इस वक्त एक ऑपरेशन किया जा रहा है और भारतीय आर्मी को इस वक्त शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। वहाँ पर अभी तक ये कार्रवाई जारी है। उस हवाले से जो डिटेल्स हैं वो भी आपको बताएंगे। शेख हसीना वाजिद का उनकी गिरफ्तारी का नोटिस इंटरपोल ने जारी कर दिया और अब भारत को शेख हसीना वाजिद को बांग्लादेश के हवाले करना पड़ेगा। भारत ने उसके जवाब में क्या साजिश और क्या प्रोपेगेंडा तैयार किया है वो भी आपको बताएंगे। नाज़रीन, इन तमाम तर खबरों पर आज बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं जो बड़ी एक इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग इस वक्त खबर चल रही है कि डोनाल्ड ट्रंप से मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात हुई। अब नाज़रीन, हमने 6 वाक़यात का आपको बताया। सबसे पहले तो डोनाल्ड ट्रंप को खुश किया जाता है। डोनाल्ड ट्रंप के पास जाते हैं मोहम्मद बिन सलमान एंड व्हाट ही सेज कि हम $1 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट करेंगे अमेरिका में। जी हाँ, $1 ट्रिलियन की। और डोनाल्ड ट्रंप खुश हो जाते हैं कि यार, दैट इज द मोस्ट ब्यूटीफुल थिंग दैट आई हैव एवर हर्ड। $1 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट और उसमें फिर नाजरीन $600 अरब की इन्वेस्टमेंट सिर्फ एआई के सेक्टर में करने का जो है वो ऐलान करते हैं मोहम्मद बिन सलमान। $600 अरब नाजरीन। तो अब डोनाल्ड ट्रंप को खुश कर दिया मोहम्मद बिन सलमान ने, लेकिन उसके बाद जब वहां पर इंटरनेशनल मीडिया बैठा हुआ था और जब सवालात किए गए तो वो एक प्रोपेगेंडा जो किया जा रहा था कि अमेरिका की गोद में लेट गए हैं सऊदी अरब वाले, अमेरिका की गोद में लेट गए मोहम्मद बिन सलमान। तो नाज़रीन, उस प्रोपेगेंडे को जड़ से उखाड़ दिया। किस तरीके से? जब अब्राहम एकॉर्ड्स के मुतालिक सवाल किया गया, इब्राहिमी मुआहिदे के ऊपर सवाल किया गया और यह कहा गया कि क्या आप इसराइल के साथ ताल्लुकात को नॉर्मलाइज करेंगे इस डील के बाद, तो उस पर नाजरीन मोहम्मद बिन सलमान ने अपना मौकफ पूरी दुनिया के सामने वाजे कर दिया, अपनी पॉलिसी पूरी दुनिया के सामने वाजे कर दी कि इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही हल है और वो है 2 रियासती हल। जब तक फलस्तीन को एक आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत के तौर पर तस्लीम नहीं कर लिया जाता, जब तक 1967 की सरहदों के मुताबिक फ़लस्तीनी एक रियासत का क़याम नहीं होता, तब तक हम मामलात नॉर्मलाइज नहीं करेंगे। फ़लस्तीन एक रियासत बनेगी, इसराइल एक रियासत बनेगी, ये 2 अलग मुल्क बनेंगे, उसके बाद ही ताल्लुकात नॉर्मलाइज होंगे, वरना अदरवाइज ताल्लुकात नॉर्मलाइज नहीं होंगे। इब्राहिम मुआहिदे में हम शरीक नहीं होंगे। दैट इज़ व्हाट ही सेड। और उसके बाद अब डोनाल्ड ट्रंप भी कुछ नहीं कह सकते। बड़े सलीके से, बड़े अदब से उन्होंने अपनी पॉलिसी भी वाजे कर दी, इसराइल को न तस्लीम करने का एक मीडिया के सामने बयान भी रख दिया, जिसको न वो डिनाई कर सकते थे न मीडिया वाले। मीडिया वालों को भी जवाब मिल गया, डोनाल्ड ट्रंप को भी उनका जवाब मिल गया। जमाल खाशगी के बारे में फिर सवाल किया जाता है मीडिया की जानिब से, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने उनको वहां पर भी डिफेंड किया। वही अमेरिका जिसने इल्ज़ाम लगाया था मोहम्मद बिन सलमान पर कि उन्होंने इसको हलाक किया, इसको कत्ल करने के पीछे उनकी साजिश जो है वो मुलव्विस थी। अब डोनाल्ड ट्रंप, जिस सहाफ़ी ने ये सवाल किया, उसको कहते तुम एबीसी न्यूज़ से हो, उसको वहीं पर सबके सामने लताड़ देते हैं, कहते हैं कि तुम तो फेक न्यूज़ चला रहे हो, तो बहुत पुराना कॉन्ट्रोवर्शियल इशू है, तुम मेरे मेहमान से ऐसे बात नहीं कर सकते, किसी ने तुम्हें हक नहीं दिया। तो वो इशू हल हो चुका है। अब मतलब अमेरिका जिन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया था कि मोहम्मद बिन सलमान तुर्किया में जमाल खाशगी का जो कत्ल हुआ था उसमें मुलव्विस थे, अब वही अमेरिका मोहम्मद बिन सलमान को बैनुल अक़वामी मीडिया के सामने डिफेंड कर रहा है। तो नाज़रीन, अब ये तीसरा वाक़या हो गया। चौथा, जब सवाल किया जाता है, बड़ी एक क्यूरियोसिटी थी F-35 की डील के हवाले से कि F-35 स्टेल्थ फाइटर जेट्स मिलने वाले हैं मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब को। 48 स्टेल्थ फाइटर जेट्स नाज़रीन मिलने वाले हैं, 48 F-35, और ये वो स्टेल्थ फाइटर जेट्स हैं जो अभी तक किसी मुल्क के पास मौजूद नहीं है सिवाय इसराइल के। अब उससे मुतालिक भी सवाल किया गया कि आप जो वेरिएंट दे रहे हैं मोहम्मद बिन सलमान को, सऊदी अरब को, क्या वो इजराइल वाला वेरिएंट ही है, क्या उससे मुख्तलिफ है, हल्का है, सुपीरियर है, ज़बरदस्त है? उनका नहीं,
یہ وہی ہے جو اسرائیل کو ہم نے دیا، وہی ہم کس کو دے رہے ہیں؟ وہی سعودی عرب کو بھی دے رہے ہیں، جس سے اسرائیل کی تو پریشانی میں اضافہ ہوا، ساتھ ہی ساتھ بھارت کی پریشانی میں بھی اضافہ ہو چکا ہے۔ بھارت جو کہ بڑا لیٹنے کی کوشش کر رہا تھا، منتیں اور ترلے کر رہا تھا کہ کسی طریقے سے 5th جنریشن کے اسٹیلتھ فائٹر جیٹس انہیں مل جائے، لیکن اب ان کو یہ ملنے والے نہیں ہے بلکہ پاکستان پہنچنے والے ہیں۔ اسرائیل کو اس بات کا خوف ہے کہ ان کی ٹیکنالوجی اب سعودی عرب کے بعد پاکستان، اور پاکستان کے پاس چائنا بھی جا سکتی ہے، اور ناظرین اسرائیل کو سب سے بڑا خطرہ کس سے ہے؟ بارہا وہ کہہ چکا ہے کہ ایران کے بعد سب سے بڑا خطرہ ان کو پاکستان سے ہے۔ تو پاکستان کے پاس اگر وہ ٹیکنالوجی آ گئی جو کہ وہ خود استعمال کر رہے ہیں، تو تصور کریں کہ پھر ہم ان کے کس حد تک جو ہے ان کا مقابلہ کر سکیں گے۔ مقابلہ تو دور کی بات ناظرین، پھر وہ اپنی ٹیکنالوجی بھی ہمارے سامنے نہیں لا سکیں گے، کیونکہ ہمارے پاس ان کی ٹیکنالوجی کا ہر قسم سے توڑ موجود ہوگا۔ ناظرین پھر پانچواں جو ایکشن، جو ایک حرکت ہوئی، دنیا کے امیر ترین لوگ وہاں پر موجود تھے، دنیا کے امیر ترین لوگوں کے ساتھ میٹنگ کروائی گئی، کس کی؟ محمد بن سلمان کی۔ اب محمد بن سلمان سے وہ تمام تر امیر ترین لوگ، وہ انڈسٹریلسٹس، وہ بزنس مین، وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے ان پروجیکٹس میں آپ انویسٹ کریں، یہ کریں وہ کریں۔ اب محمد بن سلمان یہ سب دیکھ رہے تھے، انہوں نے کہا کہ جب امریکہ مجھ سے اتنا کچھ مانگ رہا ہے، جب یہ مجھ سے اتنا کچھ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، محمد بن سلمان، اینڈ ہی از obviously a capable person اور a capable leader as well، تو انہوں نے کہا کہ اب وقت آ چکا ہے کہ ان کے سامنے چھٹی حرکت، چھٹا ایکشن ناظرین، جس نے، میں کہتا ہوں کہ باؤنڈری لائن کے باہر جو چھکا پھینکا ہے نا، انہوں نے ایک ایسا چھکا مارا ہے کہ ناظرین جس نے جو تاریخ کو تبدیل کر سکتا ہے، مشرق وسطیٰ میں طاقت کے توازن کو ایکچولی یہ تبدیل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم مشرق وسطیٰ میں آپ کے الائے ہیں، آپ کے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں، اینڈ ڈونلڈ ٹرمپ ہمسیلف سیڈ دس کہ اگر نیٹو کے بعد ہمارا کوئی نان الائے، کوئی نیٹو کے علاوہ کوئی نان نیٹو ہمارا ملک ایک الائے ہے، کوئی ملک ہے جو کہ ہمارے ساتھ کھڑا ہے، ہمارے مفادات کا تحفظ کرے، دیٹس ایکچولی سعودی عربیہ۔ تو انہوں نے پھر ان تمام تر حرکات و سکنات کے بعد محمد بن سلمان نے کہا کہ اب ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے اور اپنے مفادات اور اپنی سوورنٹی کا تحفظ کرنے کے لیے ہم نیوکلیئر پروگرام کو ایکسپینڈ کریں، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا نیوکلیئر پروگرام اور پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام ہم اس کو مرج کر لیں، اور ہم بھی ایک ایٹمی قوت بننا چاہتے ہیں۔ تو دیٹ از دا پوائنٹ، ناظرین، جب بھارت کے لیے، اسرائیل کے لیے اور پوری دنیا کے اندر ایک کھلبلی مچ چکی ہے کہ اب ایک اسلامی ملک جو کہ ایٹمی قوت ہے، واحد اسلامی ملک پاکستان، اب اس کے بعد سعودی عرب بھی ایٹمی ہتھیار پہنچ جائیں گے اور سعودی عرب کے ساتھ یہ ڈیل ہو جائے گی، اور ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس اس کو انکار کرنے کے لیے، اس کو ڈینائی کرنے کے لیے کوئی آپشن موجود نہیں ہے۔ جس طریقے سے، جس کامیابی سے انہوں نے ڈپلومیسی اپنی دکھائی، کامیابی سے سفارتکاری کی گئی ہے سعودی عرب کی جانب سے، دیٹ از ٹرولی ریمارکیبل۔ اور ناظرین اس ملاقات کے دوران ٹرمپ نے پھر یہ بھی کہا کہ بھارت حملے کی کوشش کر رہا ہے، بھارت جنگ مسلط کرنا چاہتا ہے، جس کا مطلب ایک ہے کہ بھارت اگر یہ چاہتا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ کو علم ہے، تو ڈونلڈ ٹرمپ یہ کبھی بھی ہونے نہیں دیں گے، کیونکہ اب ان کے مفادات سعودی عرب سے اور سعودی عرب کے بعد پاکستان سے جڑ چکے ہیں۔ ناظرین یہ بہت بڑا ایک چھکا مار دیا محمد بن سلمان نے، تاریخی یہ ایک دورہ اس کو کہا جا رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، ساتھ ہی ساتھ جو اب بھارت کی ٹینشنز ہیں اور بھارت بوکھلاہٹ کا جو شکار ہے، وہ اس وجہ سے بھی ہے کیونکہ پاکستان کے GF-17 تھنڈر نے ریکارڈز توڑ دیے ہیں۔ کسی بھی بین الاقوامی ایئر شو میں کتنے وزٹس ہوں گے؟ 100 وفد وزٹ کر لیں گے، 150 وفد وزٹ کر لیں گے، 200 کر لیں گے، 250 300۔ GF-17 تھنڈر کو 1100 سے زائد وفود نے وزٹ کیا ہے، 1100 سے زائد وفود نے ناظرین صرف GF-17 تھنڈر کو وزٹ کیا ہے، اور اس کا کمپیریزن کیا جائے تیجاز سے تو اس کی تو ٹینک ہی لیک کر رہی تھی، وہ تیجاز جس کے اوپر انہوں نے صدیاں کہہ رہا ہوں، دہائیاں لگا دی، سال لگا دے، صدیاں بھی لگا دیں گے، اپنے جو 5th جنریشن کے اسٹیلتھ فائٹر جیٹ کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ تو ناظرین تاریخ ایک اس نے رقم کر دی جس سے بھارت کی پریشانی میں مزید اضافہ ہوا ہے، اور بھارت بیچارے کے پاس کوئی اس وقت جواب موجود نہیں ہے۔ اور اب ناظرین جو شیخ حسینہ واجد ہیں، ان کے حوالے سے ایک نوٹس بھی جاری کر دیا گیا۔ نوٹس جب جاری کیا گیا کہ ان کی گرفتاری کی جائے اور گرفتاری کے بعد ان کو بنگلہ دیش کے حوالے کیا جائے، انہوں نے دہلی اٹیک کا الزام، ریڈ فورٹ بلاسٹ کا الزام ہی بنگلہ دیش پر لگا دیا۔ تصور کریں ناظرین،
भारत ने अभी तक वो जो डॉक्टर्स पकड़े थे, डॉक्टर्स को रिहा कर दिया। डॉक्टर्स की रिहाई के बाद अब जब शेख हसीना वाजिद के अरेस्ट वारंट का कहा गया है, तो उन्होंने वो इल्ज़ामात बांग्लादेश पर आयद कर दिए कि ये इसके पीछे मुलव्विस थे। उन्होंने कहा कि जैश ए मोहम्मद, दुख्तरान मिल्लत और ये तमाम तर वो तंजीमें मुलव्विस हैं। अगर तंजीमें मुलव्विस हैं, अगर ये वो कह रहे हैं कि दहशतगर्दों को हायर करिए, तो भाई रोकें, आप रोकें उनको। आपकी सरजमीन है, आपका मुल्क है। अगर आप नहीं संभाल सकते, अगर आप नहीं रोक सकते, हमें बताएं, हम आ जाएंगे, हम संभाल लेंगे। हमें आप वेलकम करें, अगर वेलकम नहीं भी करें, हम जो है आपकी सरजमीन पर अमन को बरकरार रखने के लिए जो भी ज़रूरी हुआ वो इकदामात करेंगे। और फ्रीडम फाइटर्स की जानिब से भी नाज़रीन, भारत को एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया जा रहा है। उड़ी सेक्टर पर हालात इस वक्त इंतहाई कशीदा है और इस वक्त भारतीय फोर्सेस के साथ क्लैशेस हो रहे हैं फ्रीडम फाइटर्स के, और उनकी बड़ी मल्टीपल कैजुअलिटीज़ की भी रिपोर्ट्स आ रही हैं, और काफ़ी ज़्यादा भारतीय फ़ौज के ज़ख्मी होने की, उनके अफसरान के, उनके फ़ौजियों के, उनके सिपाहियों के ज़ख्मी होने की इतलात भी मौसूल हो रही है। जैसे ही अपडेट इस हवाले से मज़ीद मिलेगी, हम आप तक जो है वो पहुँचाएँगे। फ़िलवक्त नाज़रीन इतना ही, ये बड़ी ख़बरें थी, हमने कहा कि आपसे शेयर कर ले। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। इसी के साथ मुझे जवाद यूसुफ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।